वेलकम बैक। आप देख रहे हैं बारान रहमत। पहले रोजे की पूरे पाकिस्तान को बहुत बहुत मुबारकबाद। इस वक्त हमारे प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रही हैं मारूफ पॉलिटिशियन हैं, इसके अलावा समाजी कारकुन भी रह चुकी हैं एंड आई फील कि देयर इज अ लॉट दैट वी कैन एक्चुअली डिस्कस विद हर टुडे। हमारे साथ मौजूद हैं शर्मिला फारूकी। अस्सलाम वालेकुम शर्मिला। जी वालेकुम अस्सलाम सिद्रा। रमजान की बहुत बहुत मुबारकबाद आपको और अल्लाह करे कि ये मुबारक महीना पूरे पाकिस्तान के लिए रहमतें और बरकतें लेके आए। इस वक्त क्या सूरत हाल है शर्मिला? इस वक्त बहुत सारे मसाइल में हम अपने आप को घिरा हुआ पाते हैं। कोरोना की थर्ड वेव भी है। आपके लबों पे इस वक्त क्या दुआ है? अल्लाह ताला से किस चीज के लिए सबसे ज्यादा आप एहतमाम से दुआएं कर रही हैं? जी शुक्रिया सिद्रा। पहले तो आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से मैं तमाम पाकिस्तान में जितने भी लोग आज जिन्होंने रोज़ा रखा है तमाम मुसलमानों को रमज़ान करीम की मुबारक और पहले रोज़े की मुबारक। बड़ा मुश्किल वक्त है वैसे के पिछले साल ही हम इतनी कष्ट में थोड़ा सा शर्मिला आपकी ऑडियो कनेक्शन हमारे साथ डिस्टर्ब हो रही है, बट वी आर ट्राइंग टू गेट दैट फिक्स। व्हाइल वी आर फिक्सिंग दैट, ये मुश्किल वक्त की जो आपने बात की बड़ी अहम है, खास तौर पे इसमें कोरोना। अभी थोड़ी देर पहले हम बात कर रहे थे जो इस महीने की तैयारियों के लिए रश होता है। हम देख सकते हैं कि लोग बाहर निकले हैं और एक दफा फिर भूल गए हैं, हम SOPs को भूल गए हैं कि ये थर्ड वेव कितनी खतरनाक है। इस पे कुछ कहना चाहेंगी शर्मिला? जी बिल्कुल सिद्रा। देखिए हम जिस तरह मैं कह रही थी कि पिछले साल भी हम जब रमजान के दौरान थे तो उस वक्त लॉकडाउन था जी। और यहाँ तक कि मसाजिद के अंदर तरावीह की भी इजाजत नहीं थी। सिर्फ जो इमाम थे और जो मस्जिद के रखवाले थे सिर्फ उनको इजाजत थी। इस दफा तो हालात बेहतर हैं, लेकिन अगेन जो तीसरी लहर है कोरोना की वो इंतहाई खतरनाक है। मेरी गुजारिश ये होगी, और मैं तो जब भी बाहर जाती हूँ और मैं लोगों को देखती हूँ तो मैं जरूर ये कहती हूँ कि प्लीज मास्क पहने, और मास्क पहनने का सही तरीका नाक को भी ढांपें, सिर्फ गर्दन पे या मुंह के ऊपर मास्क ना पहने। और बिलखुसूस ये लहर पे तो सिद्रा जो खतरनाक चीज है वो ये है कि ये छोटे बच्चों को लग रही है। तो गैर जरूरी वजह से छोटे बच्चों को घर से बाहर ना निकालें। स्कूल दोबारा बंद हो गए और देखिए मुश्किल वक्त है। वैक्सीनेशंस का एक सिलसिला शुरू हुआ है, लेकिन पाकिस्तान में उसकी जो शरह है वो सबसे कम है। कुछ लोग लगाना नहीं चाह रहे, कुछ वैक्सीनेशंस की कमी है, लेकिन बाय एंड लार्ज आप देखिए कि अब पिछले एक साल से हमें एक तरीके से आदत तो हो गई है कोरोना वायरस के साथ रहने की, और हर घर में मेरा ख्याल है कि बहुत से लोग मुतासर हो चुके हैं इस वायरस से। लेकिन अभी भी हमें एहतियात करना है, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि ये जो तीसरा लहर है और ये जो वेरिएंट है ये दोबारा भी लोगों को अफेक्ट कर सक रहा है और कर रहा है। क्या कहेंगे शर्मिला, इसमें खारजा उमूर से भी ये डायरेक्टली लिंक अप होता है? बहुत सारे ममालिक ने जिनसे हमारे बड़े अच्छे ताल्लुकात थे, एंड डिस्पाइट के हमारे नंबर्स हम देखते हैं कि अगर उसमें साइंस की तरफ देखा जाए हमने बड़ा अच्छा काबू पाया हुआ है। बहुत सारे ममालिक से कदरन हमारे नंबर्स और हमारे फिगर्स बेहतर हैं, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान भी रेड लिस्ट में शामिल है और हमारे यहाँ से लोग वहां पे सफर नहीं कर पा रहे। इन डेवलपमेंट्स को आप कैसे देख रही हैं? सिद्रा, इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट, क्योंकि देखिए जो यूके का वेरिएंट है वो यूके से हमारे मुल्क में आया है, बिलखुसूस पंजाब के अंदर, और लाहौर सबसे ज्यादा मुतासर हुआ है। लेकिन पाकिस्तानियों के ऊपर बैन लगा दिया गया है यूके ट्रैवल करने के लिए। यहाँ पर हमारी, जिस तरह मैं पहले भी कहती आई हूँ कि हमारी ये खारजा पॉलिसी की का एक फुकदान है, एक फेलियर है, जो मुख्तलिफ हमने मामलात के अंदर देखा है। हम यही कहते हैं कि जी हमारे पास कोई खारजा पॉलिसी है ही नहीं। मतलब आप देखिए कि इंडिया में कितना ज्यादा कोरोना वायरस के इश्यूज हैं, लेकिन उनको बैन नहीं लगाया गया। मुख्तलिफ ममालिक जिनमें पाकिस्तान से कई ज्यादा मसाइल हैं वायरस के हवाले से, उन पे बैन नहीं लगाया, लेकिन पाकिस्तान को रेड लिस्ट में डाल दिया गया है। दिस इज वेरी वेरी अनफॉर्चुनेट। लेकिन और देखिए हमें अपनी सेहत और अपने घर वालों की सेहत का बिलखुसूस ख्याल रखना है। देखिए मुझे पता है कि रमजान में इफ्तारी के टाइम लोग जाते हैं इफ्तारी लेने के लिए, रश होता है। बराए मेहरबानी कोई चीज कहीं भागे नहीं चली जा रही है। आप सफ़े बनाएं, थोड़ा सा डिस्टेंस रखें, मास्क जरूर पहने और एहतियात जरूर बरतें, क्योंकि देखिए जितना आप मजमे में जाएंगे
خدا نخواستہ آپ کو یہ لگ سکتا ہے اور آپ اپنے گھر والوں کو دے سکتے ہیں جو ولنریبل ہیں. اچھا اس کے علاوہ کیونکہ ہمارا آج کا ٹاپک شرمیلا ہم ذخیرہ اندوزی پہ بات کر رہے ہیں, کیا کہیں گی کہ اشیاء خوردونوش ہمیشہ ان کی قیمتیں اوپر جاتی ہیں. ہم نے کچھ عرصے پہلے یعنی صرف 10 روز قبل ہی دیکھا کہ لاڑکانہ اور کراچی پاکستان کے مہنگے ترین شہروں میں ان کا شمار کیا جا رہا ہے, جو کہ پرائس انڈیکس کی طرف اگر ہم دیکھتے ہیں اس سے 94% زیادہ قیمتوں پہ ہمارے یہاں یہ اشیاء دستیاب تھی. اس پہ ایکشن لیا گیا ہے, کیا کر سکتے ہیں؟ یہ مافیا ہے, یہ خاص طور پہ منافع خوری کی طرف رجحان نظر آ رہا ہے, یا اس کی چین کتنی بڑی آپ کو نظر آتی ہے؟ اس کو کیسے روک تھام کی جائے؟ صدرہ مافیا تو اپنی جگہ ہے, لیکن کچھ نیتوں کا بھی اس پہ دار و مدار ہوتا ہے نا, کہ ہمارے ملک میں یہ ہوتا ہے کہ جیسے ہی رمضان نزدیک آتا ہے تو تمام چیزوں کی جو اسینشل آئٹمز ہوتے ہیں ان کی قیمتیں بڑھ جاتی ہیں. جی. میں پچھلے ہفتے پاکستان بیورو اسٹیٹسٹکس کی رپورٹ پڑھ رہی تھی تو اس میں 15 اسینشل آئٹمز کی جو پرائسز تھی وہ بڑھ گئی تھی, اور پاکستان میں اس وقت جو ایوریج فوڈ انفلیشن ہے وہ 18.7% ہے, وچ از ویری ویری امپورٹنٹ. دنیا بھر میں جو ہیں حکومتیں وہ یہ کرتی ہیں کہ رمضان کی آمد سے پہلے قیمتیں کم ہوتی ہیں, ڈسکاؤنٹس ملتے ہیں. یہاں پر ایک چھوٹے سے چھوٹا بڑے سے بڑا دکاندار بھی کوشش یہ کرتا ہے کہ مہنگے سے مہنگے دام پہ بیچیں. جو گورنمنٹ کے ریٹس ہوتے ہیں اس کے اوپر کوئی چیز ملتی ہی نہیں ہے. لیکن شرمیلا اس کو ذرا میں صارفین پہ بھی لے جانا چاہوں گی. ایک تو دیکھیں جو ٹھیک ہے ایبسولوٹ پروفٹس نہیں ہونا چاہیے, لیکن وہ بہرحال جی منافع خوری کرتے ہیں. عمیر, ہمارے یہاں جس چیز کی قیمت بڑھتی ہے, بیسک اکنامکس ہمیں کہتی ہے کہ قیمت اوپر جائے گی تو کھپت یعنی ڈیمانڈ کم ہوگی, لیکن ہمارے یہاں ڈیمانڈ نہیں کم ہوتی. جس قیمت پہ بھی چینی مل رہی ہو چینی اتنی ہی بکتی ہے. کیا کہو گے اس پہ؟ جی عمیر. اچھا, آئی تھنک یہ مافیا ایک تو بہت مشہور ہو گیا, تو میں اس پہ کامنٹ کر دوں کہ مافیا ہم سب کے اندر بھی موجود ہے, اور چھوٹی چھوٹی دکانوں میں چھوٹے چھوٹے محلوں میں لوگ باہر سے چیزیں لا کے اپنے محلے میں بہت مہنگی بیچتے ہیں, جو کہ کاروبار بھی ہے. لیکن دین نے کاروبار میں سے اسینشیلز کو مائنس کر دیا ہے, یعنی جو چیز سب کے ضرورت کی ہے, جس میں کھانا شامل ہے, جس میں فوڈ واٹر, جس کے بغیر ہم رہ نہیں سکتے, جس میں صحت علاج شامل ہے, اس کے اوپر ایک جائز حد تک ایک سرٹن حد تک تو منافع ہو سکتا ہے, لیکن اتنا نہیں ہو سکتا جتنا کسی بھی اور کاروبار پہ ہو سکتا ہے. تو یہاں پہ ہمیں یہ ضرور سمجھنے کی ضرورت ہے. صدرہ نے جو بات کی کہ پرائز بڑھتی ہے تو ہماری ڈیمانڈ میں کمی نہیں آتی, جو کہ وجہ ہے کہ پرائز بڑھتی رہے گی. جب تک پاکستان اپنی ڈگنیٹی نہیں بڑھائے گا, صارفین کھڑے ہونا نہیں سیکھیں گے, سوال پوچھنا نہیں سیکھیں گے, کل کو یہ چیز 30 روپے کم تھی آج یہ 30 روپے زیادہ ہے, محلے والے جمع ہو کے یہ نہیں کہیں گے کہ آج چینی کم لے لو. ایک دور میں ہم نے چائے بھی کم کرنے کی بات کی. جب تک یہ موو نہیں ہے تب تک آپ سامنے والے کو اختیار دے رہے ہیں کہ وہ جو چاہے کر سکے. اچھا جی, وقت کم, ایک بریک کی طرف ہمیں بڑھنا ہے. لائٹ ہارٹڈ ایک کامنٹ ضرور کرنا چاہیں گے. ذخیرہ اندوزی کی بات ہو رہی ہے. سونیا, کئی لوگ جو نا پانی کا ذخیرہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں رائٹ بفور سحری, ان کو لگتا ہے کہ 5-6 گلاس پی لو پورا دن پیاس نہیں لگے گی. اس پہ کیا کہیں گی؟ یہ ہیومن باڈی کیپیبل ہے اس طرح کی اونٹ والی صفت کی؟ پتہ نہیں یہ کون سے ہیومن, یہ الگ ہی بایولوجی پڑھ کے آئے ہیں, ہے نا. ایسے ہوتا ہے کہ صرف یہی نہیں, کھانا آخر تک بھی وہ سمجھتے ہیں 3-4 نوالے اور کھا لیتے, شاید انرجی جو ہے وہ اچھے سے ہم. اور سب سے زیادہ وہ ٹوٹکے ہمارے یہاں چلتے ہیں کہ ایسا کوئی ٹوٹکا بتائیں کہ 14 گھنٹے کے روزے میں ہمیں پیاس نہ لگے, بھوک نہیں لگے. آپ نے یہی پیاس اور بھوک کو تو برداشت کرنا ہے. دیٹ از دی ایسنس آف روزہ. بہت بہت شکریہ. شرمیلا فاروقی ہمارے ساتھ موجود تھیں, سونیا اور عمیر جالیہ والا. ایک چھوٹے سے بریک کی طرف بڑھتے ہیں, واپس آئیں گے تو ذرا کچن کا بھی چکر لگائیں گے, دیکھیں گے ریسیپیز کہاں تک پہنچی ہیں. ہمارے ساتھ رہیے, دیکھتے رہیے باران رحمت.